हजरात का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आगाज करेंगे तिलावत कुरान पाक से। उसके लिए कैफी साहब ने हमें हमेशा की तरह ज्वाइन किया है और कल चूंकि मैंने फरमाइश कर दी थी तो इस वजह से उन्होंने फरमाइश का मान रखा। आज मैं उन पर छोड़ता हूँ, आज वो किसके अंदाज में तिलावत फरमाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हरम के इमाम शेख माहिर माइकली उनके अंदाज में अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।